अस्सलामुअलैकुम DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्जा और मैं हूं आबदा खान। आइए नजर डालते हैं अब तक की खबरों पर। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि वजीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा है कि हुकूमत महंगाई में कमी के लिए कोशियां है, अवामी मसाइल का हल वजीर आज़म की अवली तरजीह है। विफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज ने कोहाट प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाकिस्तान के अवाम इस मुल्क के मालिक हैं, चंद खानदान और गिरोह इस मुल्क के मालिक नहीं। इमरान खान कभी किसी के सामने नहीं झुके, उन्होंने आलमी क़ुव्वतों के सामने मुल्क का वक़ार बुलंद किया। PTI हुकूमत ने मुल्क को तरक्की पर गमजन किया है और वज़ीर आज़म इमरान खान का कोई ज़ाती मफाद नहीं। कोरोना से मुतालिक शिबली फराज का कहना था कि कोरोना वबा ने पूरी दुनिया की मईशत को हिला कर रख दिया है। कोरोना की पहली लहर का हमारी हुकूमत ने कामयाबी से सामना किया। अमेरिका ने भी कोरोना से कामयाबी से निमटने पर सराहा। शिबली फराज ने कहा कि कोहाट की महरूमियों का अजाला हो रहा है। कोहाट को गैस पाइपलाइन पहुंचा दिए गए हैं, कोई इलाका गैस से महरूम नहीं रहेगा। उन्होंने मजीद कहा कि कोहाट की सड़क अगले साल मुकम्मल हो जाएगी। आपको बताएं कि फ्लाइट लेफ्टिनेंट रिटायर्ड खाकान मुर्तज़ा को सिविल एविएशन अथॉरिटी का डायरेक्टर जनरल तैनात कर दिया गया। खाकान मुर्तज़ा को डायरेक्टर जनरल CA तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। ग्रेड 21 के फ्लाइट लेफ्टिनेंट रिटायर्ड खाकान मुर्तज़ा MD यूटिलिटी स्टोर्स भी रह चुके हैं। ख्याल रहे कि गुज़श्ता रोज़ विफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताया था कि काबीना ने सिविल एविएशन को 2 हिस्सों में तकसीम करने का फैसला किया है, जबकि डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी आइंदा 2 से 3 रोज में तैनात कर दिया जाएगा। पाकिस्तान में 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 45 मरीज दम तोड़ गए, जबकि 3045 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। पाकिस्तान में कोरोना के आदाद शुमार बताने वाली वेबसाइट covid.gov.pk के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 48,223 टेस्ट किए गए, जिनमें 3045 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि वायरस से मजीद 45 अफराद इंतकाल कर गए। सरकारी पोर्टल के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना केसेस से हलाकतों की तादाद 7,942 हो गई और मजमूई केसेस 3,92,356 तक जा पहुंचे। इसके अलावा 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 1672 मरीज कोरोना से सेहतयाब भी हुए हैं। और यहाँ पर बात करेंगे फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा महविश हयात की, जिनका कहना है कि उन्हें बिलावल भुट्टो जरदारी से शादी करने पर कोई एतराज नहीं। हाल ही में अदाकारा महविश हयात यूट्यूब चैनल नाशपति प्राइम के एक शो में जलवागर हुई, जिसमें मेजबान ने उनसे पूछा कि आप अपने जीवन साथी में क्या खसूसियात देखती हैं। सवाल के जवाब में महविश हयात का कहना था कि मुझे मर्दाना वजाहत वाले लड़के पसंद हैं, जिनका दराज कद हो, जबकि गोरी चिट्टी रंगत ना भी हो तो कोई मसला नहीं। बाद अज़ा मेजबान ने कहा कि उनकी नज़र में बिल्कुल ऐसा ही एक मर्द है, जिस पर महविश ने पूछा कि वो कौन है। मेजबान ने कहा कि वो बहुत मकबूल, असर रसूख वाले और पहली बार रुकन असेंबली भी बने हैं, जिस पर महविश हयात ने मेजबान से कहा कि कहीं वो बिलावल तो नहीं। मेजबान ने अदाकारा से कहा कि बिलावल से क्या परेशानी है, जिस पर महविश ने कहा कि बिलावल से कोई मसला नहीं, वो अच्छे हैं। महविश के जवाब पर मेजबान ने फौरन कहा कि अगर मैं बात आगे चलाऊं तो आपको कोई एतराज नहीं होगा, जिस पर महविश कहती हैं कि मुझे क्या एतराज हो सकता है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने अमारती वजीर के सामने पाकिस्तानी शहरियों के वीज़े का मामला उठा दिया। नाइजीरिया में OIC वज़राए खारजा कौंसल के इजलास के मौके पर वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने अमाराती बैनुल अक़वामी ताउन के उमूर की वजीर मुमलिकत रेमल हाशमी से मुलाकात की, जिसमें 2 तरफ़ा ताल्लुकात और कोरोना सूरत हाल समेत बाहिमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों वज़रा ने अगले साल दुबई में मुनाकिद होने वाले एक्सपो में पाकिस्तान की शिरकत के हवाले से भी तबादला ख्याल किया, जबकि अमाराती वजीर ने OIC वज़राए खारजा कौंसल के 47वें इजलास के मौके पर वजीर खारजा के खिताब को सराहा। वजीर खारजा ने पाकिस्तानी शहरियों को UAE के वीज़े के हुसूल में दरपेश मुश्किलात से आगाह किया और पाकिस्तानियों के वीज़े मुश्किलात के जल्द अज़ अलै की ज़रूरत पर जोर दिया। एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने पार्सल में छुपाई गई 7.5 किलो से ज़ायद हेरोइन कब्जे में ले ली। तर्जमान ANF के मुताबिक मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ की गई। निजी कोरियर कंपनी के दफ्तर पर कार्रवाई के दौरान बैरून मुल्क पार्सल के जरिए हीरोइन स्मगल की कोशिश नाकाम बनाई गई।
ترجمان کے مطابق ملزمان نے لندن کے لیے بک کروائے گئے پارسل میں موجود چوڑیوں میں 1 کلو گرام ہیروئن بھارت سے چھپائی تھی۔ ایک دوسری نجی کوریئر کمپنی پر کارروائی کے دوران پارسل سے 900 گرام ہیروئن تحویل میں لے لی گئی۔ ہیروئن بچوں کے گارمنٹس میں چھپائی گئی تھی، جبکہ ایک اور کارروائی کے دوران سپر ہائی وے پر مشکوک کار سے 5 کلو 400 گرام ہیروئن برآمد کی گئی، جس کے دوران 2 ملزمان خان سلیم اور غلام ایوب کی گرفتاری بھی عمل میں لائی گئی۔ اردو ادب کا درخشاں ستارہ بانو قدسیہ کی 92ویں سالگرہ پر گوگل نے اپنا ڈوڈل تبدیل کر کے انہیں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ معروف ناول نگار، افسانہ نگار اور ڈرامہ نویس بانو قدسیہ 88 برس کی عمر میں انتقال کر گئی تھی اور اب ان کی 92ویں سالگرہ پر سرچ انجن گوگل نے اپنا انداز تبدیل کر لیا ہے۔ اردو کے ادبی حلقوں کی بانو آپا 1928 میں بھارت کے شہر فیروز پور میں پیدا ہوئیں۔ ہجرت کے وقت سرحد کے اس پار آ پہنچیں اور پھر یہیں کی ہو کر رہ گئیں۔ انہوں نے کینیڈ کالج برائے خواتین لاہور سے ریاضیات اور اقتصادیات میں گریجویشن کیا اور 1951 میں گورنمنٹ کالج لاہور سے ایم اے اردو کی ڈگری حاصل کی۔ انہیں اردو ادب کے ساتھ شروع سے ہی لگاؤ تھا۔ مشہور افسانہ نگار اور ڈرامہ نویس اشفاق احمد سے رشتہ ازدواج میں منسلک ہونے کے بعد ان کی معاونت سے ادبی پرچہ داستان گو جاری کیا۔ بانو قدسیہ نے اردو اور پنجابی زبانوں میں ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے لیے بہت سے ڈراماز بھی لکھے۔ ان کے ایک ڈرامے آدھی بات کو کلاسک کا درجہ حاصل ہے۔ بانو قدسیہ نے راجہ گدھ، آتش زیرپا اور امر بیل جیسی شہر آفاق تحریریں لکھیں جنہیں آج بھی بالخصوص نوجوان شوق سے پڑھتے ہیں۔ بانو قدسیہ شدید علالت کے باعث 4 فروری 2017 کو دنیا فانی سے کوچ کر گئیں، لیکن اردو ادب میں ان کے خلا کو کوئی پر نہیں کر سکتا۔ چمن لیویز فورس کی دہشت گردوں، جرائم پیشہ افراد اور منشیات فروشوں کے خلاف کامیاب کارروائیوں پر ایم پی اے اصغر خان اچکزئی اور ڈپٹی کمشنر طارق جاوید مینگل کی جانب سے لیویز اہلکاروں کی حوصلہ افزائی کے لیے تعارفی سرٹیفکیٹ اور انعامات تقسیم کیے گئے۔ مزید جانتے ہیں ظفر اچکزئی کی اس رپورٹ میں۔ گزشتہ دنوں چمن شہر سے نامعلوم مسلح اغواکاروں نے اسلحے کے زور پر ایک شہری محمد قاسم نامی تاجر کو اغوا کر لیا۔ اس پر ڈپٹی کمشنر طارق جاوید مینگل نے نوٹس لیتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر چمن ذکاء اللہ درانی کی سربراہی میں ایک ٹیم تشکیل دی، جس میں رسالدار جہانگیر خان کاکڑ، رسالدار سیف اللہ نائب، رسالدار محمد حنیف فتح محمد، طیب خان QRF انچارج، دفعہ دار صفی اللہ اور ان کی ٹیم ہیڈ کوارٹر کی گشتی ٹیم نے پشین میں کارروائی کی، جس کے بعد محمد قاسم نامی تاجر کو باعزت طور پر بازیاب کروایا۔ اس کے علاوہ چمن لیویز فورس نے منشیات فروشوں اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف بھی کامیاب کارروائیاں کی۔ متعدد منشیات فروش اور سماج دشمن عناصر کو گرفتار کر لیا گیا۔ چمن لیویز فورس کی شاندار کارکردگی پر آج اسسٹنٹ کمشنر آفس میں عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی صدر ایم پی اے اصغر خان اچکزئی اور ڈپٹی کمشنر طارق جاوید مینگل نے اسسٹنٹ کمشنر ذکاء اللہ اور ان کی ٹیم کو تعارفی سرٹیفکیٹ اور انعامات تقسیم کیے، اور ایم پی اے اصغر خان اچکزئی نے 5 لاکھ روپے اور ڈپٹی کمشنر نے 1 لاکھ روپے نقدی کا اعلان کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ذکاء اللہ درانی، تحصیلدار عبد الرزاق میانی اور رسالدار نصیب اللہ خان اچکزئی بھی موجود تھے۔ اس فورس کی حوصلہ افزائی کے لیے آج یہاں تشریف لائے۔ جیسے کہ اسی صاحب نے بھی آپ کو بتایا، ہم اس کو بڑے پیمانے پہ کرنا چاہتے تھے تاکہ جس حد تک ہو سکے ہماری جو لیویز فورس ہے اس کی حوصلہ افزائی، پر اس کو محدود رکھنے کا مقصد بھی وہ کورونا کے جو SOPs ہیں ان کو فالو کرنا اور ان پہ عمل درآمد کرانا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے 8 سرکاری جامعات میں وائس چانسلرز کی تقرری کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ محمود خان کی زیر صدارت کابینہ کے اجلاس میں ڈاکٹر محمد ادریس کو پشاور یونیورسٹی، ڈاکٹر شاہد محمود بیگ کو ثوابی یونیورسٹی اور پروفیسر ڈاکٹر سردار خان کو کوہاٹ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا وائس چانسلر تعینات کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ اجلاس میں ڈاکٹر خیر الزمان کی یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بنوں اور ڈاکٹر بشیر احمد کی بطور وائس چانسلر باچا خان یونیورسٹی 4 صدر
मुतहदा के लिए मंजूरी दे दी गई। इसके अलावा डॉक्टर ज़हूरुल हक वाइस चांसलर अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी मर्दान होंगे और डॉक्टर जफर अहमद खान शोहदाए APS यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी नौशहरा के VC तैनात होंगे, जबकि डॉक्टर इफ्तिखार हुसैन यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी पेशावर के वाइस चांसलर होंगे। बल्दिया टाउन एहसास प्रोग्राम के ऑफिस लासीपारा स्कूल में MPA मलिक शहजाद का अचानक दौरा। बल्दिया थाने के एहलकारों के खिलाफ मुतादिद शिकायत जबकि जानने वालों और लेन देन से इंदराज करवाए जा रहे थे। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अजीम की इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक बल्दिया टाउन लासीपारा स्कूल में कायम एहसास प्रोग्राम में इंदराजात करवाने के लिए आने वाले अफराद के साथ बदसलूकी की जा रही थी, जिसकी शिकायत MPA मलिक शहजाद को मौसूल होने के बाद उन्होंने एहसास प्रोग्राम लासीपारा का हंगामी दौरा किया, जिसमें उनके साथ SHO बल्दिया नदीम अहमद, राशिद शाह, DIB इंचार्ज वेस्ट और दीगर सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। इसके अलावा जो पुलिस एहलकार मामलात में मुलव्विस थे उनको फौरी तौर पर इस जगह से तब्दील कर दिया गया। और MPA मलिक शहजाद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अवाम का इंदराज साफ शफाफ होना चाहिए। अगर इसमें कोई तहरीक इंसाफ का कारकुन भी बेज़ाब्तगी करे तो उसके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाए। इस मौके पर मलिक शहजाद ने अवाम का भी मौक़िफ़ सुना और एहसास प्रोग्राम के अमले को भी साफ शफाफ तरीके से अवाम के इंदराजात करने की हिदायत दी। बोरेवाला में PDM के जलसे का खौफ, मुस्लिम लीग नून की क़यादत और 2 वर्कर्स पर मजीद मुकदमा दर्ज कर लिए गए। मजीद तफसीलात जानते हैं रिजवान सलीमी की इस रिपोर्ट में। PDM जलसे में मुस्लिम लीग नून की क़यादत और कारकुनान को रोकने के लिए हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई। 2 मुख्तलिफ मुकदमात में 100 से ज़ायद अफराद नामजद। पहले मुकदमे में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर अरकान असम्बली समेत 55 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ, जबकि दूसरे मुकदमे में रोड ब्लॉक करने और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज हुआ। मुकदमे में साबिक सिटी नाजिम गग्गू मंडी समेत 80 से अफराद शामिल हैं। दोनों मुकदमात थाना गग्गू मंडी में पुलिस की मुद्दत में दर्ज हुए। MNA फकीर आराई, MPA खालिद डोगर और MPA यूसुफ कसेलिया का कहना था कि इंतकामी कार्रवाइयां और मुकदमात हमारा रास्ता नहीं रोक सकते और ना ही हुकूमत झूठे मुकदमात से हमें खौफजदा कर सकती है। मुकदमात और कारकुनान की गिरफ्तारियां हुकूमती बौखलाहट का सबूत हैं। SSP डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल आरिफ असलम ब्राउ की हिदायत पर नॉर्थ नाजमाबाद ब्लॉक A में खुली कचहरी का इनेकाद। मजीद जानते हैं ज़ुहैब अतीक की इस रिपोर्ट में। SSP आरिफ असलम ब्राउ का एक और अच्छा इकदाम, अवाम की आसानी के लिए नॉर्थ नाजमाबाद में खुली कचहरी लगाई गई, जिसमें अवाम की शिकायत सुनी गई और उनके मसाइल के हल की भी यकीन दहानी करवाई गई। इस मौके पर मुतादिद इकदामात पर तबादला ख्याल करते हुए मौके पर ही फैसले किए गए, जबकि SSP सेंट्रल का कहना था कि इस तरह के इकदामात से पुलिस और अवाम के माबैन हम आहंगी और तामुन को बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। लांडी नंबर 3 के इलाके में भैंसों के बाड़े में आतिशजदगी से जानवरों की हलाकत का खदशा। इलाका मकीनों ने अपनी मदद आग के तहत आग बुझाई। मजीद तफसीलात जानते हैं बागी सागर की इस रिपोर्ट में। इलाका मकीनों का कहना है कि फायर ब्रिगेड को इतला देने के बावजूद भी बरवक्त ना पहुंचने पर आग ने पूरे बाड़े को अपनी लपेट में ले लिया, जबकि दूसरी जानिब वाटर बोर्ड के लांडी हाइड्रेंट पर हंगामी हालत नाफिज कर दी गई। असदुल्ला खान के मुताबिक MD वाटर बोर्ड ने पानी से भरे टैंकर आतिशजदगी के मकाम पर रवाना किए हैं, जबकि हाइड्रेंट से दीगर टैंकर्स को पानी की फराहमी आग पर मुकम्मल काबू पाए जाने तक मुअत्तल रहेगी। फोकल पर्सन टैंकर सेल अमले समेत आतिशजदगी के मकामात पर पहुंच रहे हैं। फायर ब्रिगेड की जरूरत के मुताबिक पानी पहुंचाया जाता रहेगा। मशहूर कॉमेडियन दादू के रिहायशी असगर खोसो को फेसबुक का एजाज। समाजी राबतों की वेबसाइट ने असगर खोसो के पेज को वेरीफाइड कर दिया। मजीद तफसीलात जानते हैं रियाज चांडियो की इस रिपोर्ट में। फेसबुक की जानिब से ब्लू टिक बैंडेज सिंध के कम लोगों को मिला है, जबकि असगर खोसो दादू की पहली शख्सियत हैं जिन्हें फेसबुक ने इस एजाज से नवाजा है। असगर खोसो ने अपने मिजाह फन की शुरुआत भी सोशल मीडिया से की है, जबकि असगर खोसो को दुनिया की सबसे मशहूर कंपनी यूट्यूब ने भी कई बार मुतादिद अवार्ड से नवाजा है। कॉमेडियन असगर खोसो अपनी मेहनत व लगन और लोगों को हंसाने वाले कामयाब
ترین شخصیت میں شمار ہو گئے۔ اصغر کھوسو سندھ سمیت پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں بھی اپنے فن کا مظاہرہ کر چکے ہیں، جن کے مداحوں کی تعداد لاکھوں میں ہے۔ اور اب DNN اسپورٹس شاہد علی خان کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ لنکا پریمیئر لیگ میں گال گلیڈیئرز کو شکست، شاہد آفریدی کی دھواں دھار نصف سینچری رائے گاں گئی۔ لنکا پریمیئر لیگ میں جافنا اسٹالینیز نے گال گلیڈیٹرز کو 8 وکٹ سے ہرا دیا۔ میچ میں شاہد آفریدی کی دھواں دھار بیٹنگ رائے گاں چلی گئی۔ گال گلیڈیٹرز نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ اوپنر والٹن 4 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ گونت تھیلا کا نے 38، اعظم خان نے 20 رنز بنائے۔ شاہد خان آفریدی نے صرف 23 گیندوں پر 6 چھکوں اور 4 چوکوں کی مدد سے 58 رنز بنائے۔ شیہان جے سوریا 17 اور محمد عامر 3 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ گال گلیڈیٹرز نے 8 وکٹ پر 175 رنز بنائے۔ جواب میں جافنا اسٹالینز کی پہلی وکٹ 35 رنز پر گری۔ بھانوکا 18 رنز بنا کر محمد عامر کا شکار بنے۔ ٹام موریس بھی 18 بنا کر 7 چھوڑ گئے، لیکن تیسری وکٹ پر آوشکا فرنینڈو اور شعیب ملک 110 رنز کی ناقابل شکست شراکت بنا کر ٹیم کو 8 وکٹ سے فتح دلوا دی۔ فرنینڈو 92 اور شعیب ملک 27 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ اور اب ایک نظر DNN اسپورٹس پر رپورٹ کر رہے ہیں شاہد علی خان۔ پاکستان کرکٹ بورڈ اور نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ میں رابطے کے بعد قومی اسکواڈ کی آئسولیشن میں نرمی کر دی گئی، جبکہ ایک اور پاکستانی کھلاڑی کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ نیوزی لینڈ میں موجود قومی اسکواڈ کے اسپورٹ اسٹاف اور کھلاڑیوں کو مسلسل 2 کورونا ٹیسٹ پازیٹیو آنے کے بعد چہل قدمی کی اجازت مل گئی۔ کھلاڑیوں اور اسپورٹ اسٹاف کو مقررہ مخصوص اوقات میں ہوٹل سے متصل گراؤنڈ بالکنیز میں چہل قدمیوں آپس میں گفتگو بھی کر سکتے ہیں۔ PCB کی جانب سے کرکٹ نیوزی لینڈ سے قومی کھلاڑیوں کی ٹریننگ جلد کھولنے کی بھی درخواست کی ہے۔ نیوزی لینڈ کی وزارت صحت کی جانب سے پہلے ٹیسٹ میں مثبت رپورٹ ہونے والے ممبرز کے دوسرے ٹیسٹ کی رپورٹ کا انتظار ہے، جبکہ قومی اسکواڈ کا اب اگلا کورونا ٹیسٹ 30 نومبر کو ہوگا۔ اور اب DNN انٹرٹینمنٹ شاہد علی خان کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ اداکارہ رباب ہاشم نے مایوں اور مہندی کے بعد فالوور کے لیے شادی کی تصاویر بھی شیئر کر دیں۔ کورونا کے باعث رباب کی شادی کی تقریب دوستوں اور قریبی عزیز و اقارب تک ہی محدود تھی۔ انسٹاگرام پر شیئر کی جانے والی ان تصاویر میں آف وائٹ اور ہلکے گلابی لہنگے میں رباب بہت دلکش نظر آ رہی ہیں۔ ان کے شوہر صہیب مقصود بھی میچنگ کرتا پاجامہ اور ویسٹ کوٹ میں خوب جچ رہے ہیں۔ تاہم اداکارہ نے شوہر کے حوالے سے کسی قسم کی تفصیلات شیئر نہیں کی۔ شادی کی تقریب کے آفیشیل فوٹوگرافرز نے بھی انسٹاگرام پر تصاویر شیئر کی۔ رباب ہاشم کی شادی کی خبر چند روز قبل سامنے آئی تھی، جب اداکارہ نے اچانک اپنی مایوں کی تصاویر پوسٹ کر کے مداحوں کو حیرت سے دوچار کیا تھا۔ نیوز روم سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpak.com۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔